इस वक्त पीटीआई चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब हमारे साथ मौजूद है। बैरिस्टर गौहर साहब, आप बताइएगा, तहरीक इंसाफ को एक बड़ा धचका लगा है, बल्ले का निशान आपका छिन गया है। हाँ देखो, ये साजिश तो हम पहले दिन से देख रहे थे, इसी के लिए कोशिश की जा रही थी और अभी से नहीं थी, क्योंकि ये तो उन्होंने नोटिस दिया था 5 दिसंबर 2022 को। आप इलेक्शन कमीशन से सिर्फ इतना पूछे कि इस मैटर को आपने जब सुना था 28 मार्च को 2023 को, तो आपका ऑर्डर 31 जुलाई 2023 को क्यों आया? और जब इस मैटर को आपने सुना 13 सितंबर को, तो आपका ऑर्डर 23 नवंबर को कैसे आया? इतने डिले आपने क्यों किए? हमने इलेक्शन करवाए, इलेक्शन हमने आईन और कानून के मुताबिक करवाए, ओपन करवाए। पहला इलेक्शन हुआ था 8 जून 2022 को। आप गूगल कर ले, अपना समा टीवी देख ले, अपने इंटरनेशनल मीडिया देखे, पूरे दुनिया ने ब्रॉडकास्ट किया, पूरे दुनिया ने लिखा। इलेक्शन हुए, चेयरमैन बने इमरान खान साहब और जो वाइस चेयरमैन है शाह महमूद कुरैशी साहब बने। उस वक्त भी इलेक्शन कमीशन ने कहा कि आपके इलेक्शन नहीं हुए। फिर जब इस मरतबा इलेक्शन हुए, शेड्यूल आया, अनाउंस हुआ, आरओ आ गए, डिप्टी आरओज आ गए, हमारे 8,37,950 रजिस्टर वोटर है। दोबारा नोट कर ले, 8,37,950 वोटर है, उनमें से एक ने भी ऑब्जेक्ट नहीं किया। कौन होता है अकबर इस बाबर? ये किस वक्त पे आ जाता है? ये कभी पार्टी का खैरख्वाह रहा है? ये इसकी तो कोई जहनी कंडीशन है जो ये इस किस्म की पिटीशन लेके आता है? इसको कौन होता है जो इसकी आप पिटीशन एंटरटेन करो? 175 पॉलिटिकल पार्टीज है, उस पार्टी से बेहतरीन इंतखाब हमने किया। किसी पार्टी ने इस किस्म का इलेक्शन नहीं किया जिस किस्म के इलेक्शन हमने कराए। इलेक्शन कमीशन को हमने चैलेंज किया था कि बताएं इलेक्शन एक्ट में कौन सा प्रोविजन वायलेट हुआ है, बताए कौन सा रूल्स वायलेट हुआ है, बताए हमारे आईन का कौन सा प्रोविजन हमने वायलेट किया, कौन सा रूल हमने अपने इलेक्शन का वायलेट किया। जितने ज्यादा फेयर हम चलते रहे, कोई नहीं चलता रहा। 175 पार्टीज में से कौन सी पार्टी है जिससे 32 क्वेश्चन किए गए हों और यहां तक क्वेश्चन किया गया हो कि क्यों ना आपसे भल्ला चीना जाए, क्योंकि आपने हमें CNIC की कॉपी जो दी है वो पढ़ी नहीं जा रही। ऐसे ऐसे क्वेश्चन थे। तो गौहर साहब, क्या लीगल ऑप्शंस लीगल ऑप्शंस आप लोग अपनाएंगे? क्या आजाद हैसियत से मैदान में उतरेंगे? सिर्फ एक साजिश सुन ले। साजिश ये है कि इस वक्त जो पार्टीज के वर्कर सपोर्टर होंगे वो किसको वोट देंगे? निशान के लिए वोट देते हैं। हमारे कैंडिडेट अगर इंडिपेंडेंट देंगे तो कितना बड़ा नुकसान होगा। किस तरफ आपने HP आवाम को लेके जा रहे? देखो, नेशनल असेंबली में 70 रिजर्व सीट है, पूरे पाकिस्तान में 227 रिजर्व सीट है। उस रिजर्व सीट के 227 का सदर के इलेक्शन में रोल है, सेनेट के इलेक्शन में रोल है, चीफ मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन में रोल है। आप सारे सिस्टम को दागदार किए जा रहे हैं। नदीम मलिक साहब हमारे साथ मौजूद। नदीम साहब, आप कोई सवाल करना चाह रहे हैं? प्लीज। बैरिस्टर गौहर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। थोड़ी सी अगर वजाहत फरमा दें कि ये जो इलेक्शन कमीशन का फैसला है, क्या आपके पास अभी कोई गुंजाइश मौजूद है कि आप सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर सकें या हाई कोर्ट में जा सकें जहां से आपको रिलीफ मिल सके? देखिए, ये जो डिसीजन है इसके खिलाफ अपील नहीं लाई करती, क्योंकि अपील का प्रोविजन नहीं है। तो ऐसे सर्कमस्टांसेस में आप हाई कोर्ट जाए। फिर हम पहले भी हाई कोर्ट गए थे, एंड मोस्ट डेफिनेटली अगर हाई कोर्ट ने, इलेक्शन कमीशन ने कल हमें कॉपी दे दी तो हम जरूर इसके खिलाफ हाई कोर्ट जाएंगे। बिल्कुल हम इस डिसीजन को नहीं एक्सेप्ट करते। तो अगर हाई कोर्ट से रिलीफ में नहीं मिलता तो 24 तारीख लास्ट है नॉमिनेशन पेपर्स के लिए, तो आपके टिकट्स की क्या स्टेटस होगा? जिन उम्मीदवारों को आप नॉमिनेट करेंगे वो उनकी क्या हैसियत बनती है? करते हैं तो जो पॉलिटिकल पार्टी के कैंडिडेट्स नॉमिनेशन पेपर फाइल करते हैं तो वो हमेशा से लिखते हैं हम एक पॉलिटिकल पार्टी के हैं। 2-3 कैंडिडेट खड़े हो जाते हैं। अगर इलेक्शन वाले दिन, अलॉटमेंट ऑफ द सिंबल वाले दिन, जिस कैंडिडेट के पास टिकट ना हो तो उसको आजाद का निशान अलॉट होता है, और अगर पार्टी का कैंडिडेट है तो फिर उसको निशान अलॉट हो जाता है अपने पार्टी का। तो हमारा भी ऐसा ही होगा, लेकिन मैं समझता हूं कि हाई कोर्ट को इस वक्त इंटरवीन करना चाहिए। लास्ट टाइम हाई कोर्ट ने जरूरत से कुछ ज्यादा ही वो दुकाई है कि नहीं जी, हम ट्रस्ट करते इलेक्शन कमीशन, पहले इलेक्शन कमीशन फैसला कर ले। हमारे तो तहफ़्फ़ुज़ात बहुत ज्यादा थे और बजा थे, लेकिन एनीवे अदालत है जो फैसला करे वो हमें कबूल है। इस मरतबा हमें उम्मीद जरूर है कि हाई कोर्ट इस मरतबा इंटरवीन करेगी इंशाल्लाह। बैरिस्टर साहब, लेकिन 24 तारीख से पहले या 24 के बाद भी गुंजाइश होगी? देखिए, अगर इलेक्शन प्रोसेस तो चल रहा होता है 22-24 तारीख तक, तो नॉमिनेशन फॉर्म फाइल किए जा सकते हैं। उसके बाद जो है, अगर 13 तारीख से पहले इंटरव्यू करती है हाई कोर्ट, तो फिर भी हमारा निशान का सिंबल जो है वो हम रिटेन कर पाएंगे इंशाल्लाह। बैरिस्टर गौहर साहब, आज 2 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं।
میں نہیں سمجھتا کہ کسی سیاسی جماعت کو الیکشن سے باہر رکھنے کی کسی کو بھی کوشش کرنی چاہیے، اور آپ کو اعلیٰ عدلیہ سے امید ہے انصاف بھی ملے گا۔ آج عمران خان کا جو سائفر کیس والا فیصلہ تھا، اس سے تو لگا تھا کہ پولیٹیکل ریوائول کا کام شروع ہوا ہے، لیکن الیکشن کمیشن والے فیصلے سے سیٹ بیک ہے۔ کیسے دونوں کو کمپیئر کریں گے؟ دیکھیں، الیکشن کمیشن پہ ہمارے تحفظات پہلے دن سے تھے۔ الیکشن کمیشن کی سارے الیکشن گھوٹالے کا بھی ہمارے حق میں فیصلہ کیا ہوا ہے۔ اس پہ تو ہمیں بہت افسوس پڑتا ہے کہ اتنے بڑے آئینی ادارہ ہے جس کو ہم نے ہمیشہ سے بڑے احترام سے دیکھا ہے، اس نے جو فارن فنڈنگ کا کیس تھا ہمارے خلاف ہوا، باقی پارٹی کو چھوڑا گیا، ریفرنس ہمارے خلاف انٹرٹین ہوا، باقی لوگوں کا کبھی نہیں پوچھا گیا، کمپلینٹ فائل کی جاتی اس میں وکیل اس کو انگیج کیا جائے جو ایک ہمارے مخالف پارٹی کا وکیل رہا ہے، پھر ہمارے خلاف کمپلینٹ بھی فائل کی جا رہی ہے، پھر ہمارے خلاف وہ کنٹمپٹ کے نوٹس دے کر کہ کون سی عدالت جاتی ہے، الیکشن کمیشن جاتی ہے اور وہ جیل میں ٹرائل کرتی ہے کہ میرا توہین ہوا ہے، کون سی عدالت جاتی ہے اور کون سا کمیشن ہے جس نے 175 پولیٹیکل پارٹیز میں 1960 سے لے کے آج تک کسی پولیٹیکل پارٹی کے الیکشن کو اتنا باریک بینی سے دیکھا گیا جس طرح ہمارا ہے۔ ہمارے والے میں یہاں تک دیکھا گیا کہ کیوں نہ آپ کا سمبل روکا جائے کیونکہ جو آپ نے CNIC کی کاپیز پرووائڈ کی ہے وہ ایلیجیبل نہیں ہے۔ یہ بھی کوئی پوچھنے والا کوشچن ہے؟ ہمیں یہ کہا گیا کہ آپ نے آئین کی کاپی نہیں دی، آپ نے آئین کی کاپی تب دی جب ہم نے مانگی، یہ کیوں نہیں دی؟ یہ کوئی کوشچنز ہے کرنے والے؟ اتنا بڑا آئینی ادارہ جس کا آئینی قانونی ذمہ داری ہے کہ فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کروا لیں، اگر آپ فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن نہیں کرائیں گے تو دیکھیں آپ کا رول کیا رہا۔ آپ ایک اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی کو پروسیس سے الگ کر رہے ہیں، یہ ہمارے ذاتوں اور کنسٹیٹیوئنسی، یہ تو ہماری انویسٹڈ پارٹی ہے۔ پارٹی کون ہیڈ کرتا ہے، پارٹی میں سیکرٹری جنرل کون ہے، دستخط کون کرتا ہے، یہ ہمارا انٹرنل معاملہ ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہم تو سٹرگل کر رہے تھے اس نشان کی خاطر، اس نشان کی خاطر تو اتنا بڑا سٹیپ ہم نے لیا کہ خان صاحب نے کہا میں الیکشن نہیں لڑ رہا، آپ لوگ لڑو تاکہ کوئی آبجیکشن نہ ہو۔ کیا ہم اس لیے لڑ رہے تھے؟ ہمیں عہدے چاہیے تھی، ہمیں تو لوگوں کے لیے، عوام کے لیے یہ اس پروسیس میں کنٹینیو کرنا چاہ رہے تھے کہ ہمارا یہ نشان اور یہ سمبل رہے، اور الیکشن کمیشن سیکنڈ ٹائم پہ فیل ہو گئے کہ الیکشن کمیشن نے یہ نہیں کیا۔ رہنما پی ٹی آئی اب اگر ہم سارے انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑیں گے، انڈیپینڈنٹ اگر ہم الیکشن۔ بیرسٹر گوہر بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ تھے۔ اہم خبر جو کہ سامنے آئی ہے کہ تحریک انصاف سے بلے کا انتخابی نشان چھن گیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے PTI کے انٹرا پارٹی انتخابات کالعدم قرار دے دیے ہیں۔ ہمارے نمائندے عثمان جاوید ملک جو کہ ہمیں تفصیلاً آگاہ بھی کر رہے تھے، عثمان جاوید آپ اپنی بات کمپلیٹ کیجیے گا اور اس فیصلے کے بارے میں بتائیے گا اس میں کیا کچھ کہا گیا ہے۔ دیکھیں، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق فیصلہ جاری کیا ہے، اس فیصلے کے مطابق پاکستان تحریک انصاف انٹرا پارٹی انتخابات کروانے میں ناکام رہی، جس کی وجہ سے ان سے جو پارٹی سمبل کے لیے انہوں نے اپلائی کر رکھا تھا وہ بیٹ کا انتخابی نشان تھا، اور اس سے بھی پارٹی سمبل ان سے واپس لیا جاتا ہے۔ اور الیکشن کمیشن نے جو اپنا فیصلہ جاری کیا ہے، اس فیصلے کے مطابق یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو 23 نومبر کو ایک الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انٹرا پارٹی انتخابات کروانے کے حوالے سے ایک فیصلہ جاری کیا تھا، اور پاکستان تحریک انصاف انٹرا پارٹی انتخابات کروانے میں ناکام رہی، اور جو پارٹی آئین ہے پاکستان تحریک انصاف کا، اس پارٹی آئین کے مطابق پاکستان تحریک انصاف انٹرا پارٹی انتخابات کروانے میں ناکام رہی۔ الیکشن ایکٹ 2017 اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان تحریک انصاف نے جو سرٹیفکیٹ جمع کرایا تھا وہ، اور عثمان جاوید ملک آپ اس حوالے سے ہمیں آگاہ بھی کر رہے ہیں